वेलकम बैक। कैम्ब्रिज के इम्तिहान में इंतजामिया फेल, एक दिन में 2 पर्चे लीक हो गए। आज होने वाला ए लेवल का बिजनेस स्टडीज और ओ लेवल का IGCSE रियाजी का पर्चा आउट हुआ। निजी इदारों को इम्तिहान लेने का इख्तियार देने के बाद पेपर लीक होना शुरू हुए। ब्रिटिश कौंसिल, कैम्ब्रिज इदारे या सिस्टम में खराबी, जिम्मेदारों का तयन हुआ, ना कभी वजह बताई गई। कैम्ब्रिज के इम्तिहानात में इंतजामिया फेल हो गई। एक हफ्ते के दौरान 3 पर्चे न सिर्फ लीक हुए बल्कि सोशल मीडिया पर धड़ल्ले से शेयर भी किए जाते रहे। आज कैम्ब्रिज इंटरनेशनल के 2 पर्चे आउट हुए। बिजनेस स्टडीज और IGCSE रियाजी का पेपर भी लीक हो गया। बिजनेस स्टडीज का पेपर रात से ही सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा था, लेकिन आज दोपहर में इसे व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी धड़ाधड़ शेयर किया जाता रहा। ये कोई पहली बार नहीं हुआ। 30 अप्रैल को होने वाला ए लेवल फर्स्ट ईयर का रियाजी का पर्चा भी लीक हो गया था। पिछले 3 साल से यही रीत दोहराई जा रही है। तलबा साल भर मेहनत करते हैं, घंटों पढ़ाई करते हैं, वालिदैन लाखों रुपए ट्यूशन फीस अदा करते हैं, लेकिन ऐन वक्त पर पेपर लीक होने से पढ़ने वाले तलबा न सिर्फ मायूस हो जाते हैं बल्कि ये इनके साथ ज्यादती नहीं तो और क्या। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल एजुकेशन ने पिछले साल पाकिस्तान में 3 पर्चे लीक होने का एतराफ किया था, लेकिन अब की बार भी कोई मौसर इक़दामात नहीं किए गए। 3 साल पहले तक पाकिस्तान में कैम्ब्रिज इम्तिहानात मुनक्किद कराने की वाहिद अथॉरिटी ब्रिटिश काउंसिल थी, लेकिन फिर 2 दर्जन के करीब निजी तालीमी इदारों को ए और ओ लेवल के बराह रास्त इम्तिहानात मुनक्किद कराने का इख्तियार दे दिया गया। इसके बाद से ही पेपर लीक होना शुरू हुए। ब्रिटिश काउंसिल और कैम्ब्रिज इंटरनेशनल दोनों की कारकर्दगी और संजीदगी पर सवालात उठ रहे हैं। कैम्ब्रिज के पर्चे 3 साल से लीक हो रहे हैं। माहिर तालीम अहमद साया कहते हैं कि सिस्टम में खराबी पैदा हो गई है या इंतजामी कमजोरी है। ब्रिटिश काउंसिल या इम्तिहानात लेने वाले इदारे इसके जिम्मेदार हैं। कभी वाज़ेह नहीं किया गया। पहले कुछ सवाल लीक होते थे, अब पूरे पर्चे आउट हो रहे हैं, जवाब नहीं दिया जा रहा। आउट पर्चे मनसूख करके दोबारा इम्तिहान लेने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। क्या ये प्रॉब्लम ब्रिटिश काउंसिल की तरफ से है या ये प्रॉब्लम जो दीगर इदारे अब पेपर इंडिपेंडेंट की डायरेक्ट कैम्ब्रिज हो गए हैं उनकी वजह से हो रहा है, या कोई और ही वजह है, या उनके सिस्टम में कोई लूप होल ऐसा आ गया है कि वो सिस्टम से ही लीक हो रहे हैं। 3 सालों में तीसरी दफा ये लीक हो रहे हैं। हर बार ये बोला जाता है कि हम इस बारे में रिसर्च कर रहे हैं, हम इस बारे में मालूमात कर रहे हैं, हम बताएंगे कि क्या मसला है, लेकिन हमें कोई जवाब बताता नहीं है, बस सिर्फ फैसला सुनाया जाता है। अच्छा देखिए, पहले तो ये समझना जरूरी है कि लीक सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हो रहे हैं, ये पूरे रीजन में लीक हो रहे हैं। जो कंपोनेंट है जो लीक हो रहा है वो सऊदीया में भी दिया जा रहा है, पाकिस्तान में भी दिया जा रहा है, बांग्लादेश में भी दिया जा रहा है, इंडिया में भी दिया जा रहा है। कैम्ब्रिज ने लास्ट ईयर कुछ सवालात लीक हुए थे, 75 मार्क्स का पेपर था, उसमें से अगर 30 मार्क का लीक हुआ है तो उन्होंने बाकी 45 मार्क का पेपर चेक करके उस पर ग्रेड बनाया था। इस साल पार्ट ऑफ द पेपर लीक नहीं है, पूरा 100% पेपर लीक है, तो उसका एक ही हल बनता है कि पेपर कैंसिल हो और नए सिरे से पेपर लिया जाए। खबर आपको देंगे, पाक बहरिया का बहरा अरब में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक पाक बहरिया ने तिजारती जहाज पर 6 भारतीय, 1 इंडोनेशी पर मुश्तमिल अमले को बरवक्त हंगामी इमदाद दी। तिजारती बहरी जहाज MV गौतम ओमान से भारत जा रहा था कि तकनीकी खराबी हुई। मैरीटाइम रेस्क्यू एंड कोऑर्डिनेशन सेंटर मुंबई ने पाकिस्तानी हुक्काम से मदद की अपील की थी। पाक बहरिया ने पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के जहाज कश्मीर को फौरी रवाना किया। मार्का हक की कामयाबी का 1 साल मुकम्मल होने पर एक्स सर्विसमैन सोसाइटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम का कहना था, मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान ने अपनी बर्तरी साबित की। वाइस एडमिरल रिटायर्ड अब्दुल अलीम ने कहा, दुनिया ने पाक अफवाज की सलाहियतें देख ली हैं। अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को नाखून चाने चबाए। मनफी प्रोपेगेंडा था इंडिया का जो दुनिया में भी उन्होंने फैलाया, फिर उनको मुंह की खानी पड़ी। तो दुनिया मानती है कि माशाल्लाह पाकिस्तान की अफवाज जो हैं, इनके जो वेपन्स हैं ये इफेक्टिव हैं, बल्कि उससे बढ़ के ये कि जो लोग इन वेपन्स को इस्तेमाल करते हैं वो अपनी ट्रेनिंग में और सबसे बड़ी बात अपने जज्बे में दुनिया में सबसे आगे। मार्के हक का जो सबसे बड़ा क्रेडिट है वो ये है कि इसने कौम को इकट्ठा कर दिया। हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप और हमारी मिलिट्री लीडरशिप ने जो मसाइल कायम की पाकिस्तान को बहादुरी से लीड करने के लिए मार्के हक में, उसका भी कोई जवाब नहीं। मार्के हक रिफ्लेक्शन है पाकिस्तान की पूरी कौम की
اور پاکستان کی افواج کی فیلڈ مارشل صاحب سے لے کے سپاہی تک ہمارا ایک ہی مقصد ہے، وہ ہے پاکستان. مارکا حق جس نے پاکستان کو پوری دنیا میں روشن ستارے کی طرح اجاگر کر دیا. ہم سب جذبہ رکھتے ہیں پاکستان ہمیشہ زندہ باد. موسم کی بات کریں، ملک کے مختلف علاقے آج بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں. کراچی میں سورج آج بھی صبح سے تیزی دکھا رہا ہے. شہر میں پارہ 38 لیکن محسوس کیے جانے والا درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. حیدرآباد میں بھی موسم شدید گرم، درجہ حرارت 37-42 ڈگری ہے. لاڑکانہ میں پارہ 35 شدت 47 ڈگری ہے. بلوچستان کے جنوبی اضلاع میں گرمی کی لپیٹ میں ہیں. لسبیلا میں درجہ حرارت 42 اور تربت میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے گزشتہ روز کی نسبت آج کراچی میں گرمی کم ہوگی، جبکہ شہر کا درجہ حرارت 37 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے. موسم کی تازہ ترین صورتحال بتائیں گی عشرت خان. کراچی کا موسم آج بھی گرم اور خشک رہے گا، جبکہ گزشتہ روز کی نسبت آج جو گرمی کی صورتحال ہے وہ قدرے کم رہے گی. آج جو درجہ حرارت ہے وہ 37 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ جانے کا امکان ہے، جبکہ کم سے کم 29.5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. موجودہ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو وہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 20% ہے. شہر میں اس وقت ہوا رکی ہوئی ہے، جس کے سبب گرمی کی شدت زیادہ محسوس کی جا رہی ہے. گزشتہ روز سال کا گرم ترین دن میں شمار کیا جا رہا ہے. مئی کے مہینے میں کراچی شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق 7 مئی سے کراچی سمیت سندھ بھر میں ایک اور ہیٹ ویو آنے کا امکان ہے، جس کے سبب کراچی میں 13 مئی سے جو درجہ حرارت ہے وہ بڑھے گا. جبکہ ماہرین صحت نے شہریوں کو بغیر ضرورت گھر سے باہر نکلنے سے منع کیا. نیو کراچی انڈسٹریل ایریا میں پولیس مقابلہ ہوا، 5 ڈاکو مارے گئے. ملزمان بینک سے رقم لے کر نکلنے والے شہریوں کو لوٹا کرتے تھے. ہلاک ملزمان کی شناخت ندیم، سرفراز، نوید، آصف اور غلام عباس کے ناموں سے ہوئی. ان کے قبضے سے اسلحہ، کار اور موٹر سائیکل برآمد ہوئی. وہ تھا ندیم کا، کار ایک کرائے پہ لیتے تھے اور ایک موٹر سائیکل پہ ہوتے تھے 2 لوگ. یہ بینکوں سے جو لوگ پیسے لے کے نکلتے ہیں ان کی ریکی کر کے ان کے پیچھے جاتے تھے. اجمیر نگری کے حدود میں بھی ایک آدمی سے پیسے چھین رہے تھے، دودھ کا تاجا تھا. اس کے دوران مزاحمت ہوئی، انہوں نے اس کو گولیاں مار دی. ابھی جب ہمارا پولیس مقابلہ ہوا تو ان کے پاس ٹویوٹا کرولا ایک وائٹ کلر کی کار تھی اور یہ موٹر سائیکل ایک تھی. یہ موٹر سائیکل کا بھی ریکارڈ معلوم ہوا ہے کہ شاید شرف فیصل تھانے کی بھی یہ موٹر سائیکل بھی چھینی ہوئی ہے. تو ان کی لاتعداد وارداتیں. اور اب آپ کو خبر دیں گے چارسدہ سے، جہاں پر نواحی علاقے میں 4 دہشت گردوں کی گاڑی پر فائرنگ. ممتاز عالم دین مولانا شیخ ادریس شہید ہو گئے، 2 پولیس اہلکار زخمی ہوئے. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. سی ٹی ڈی اور پولیس کی تحقیقات جاری ہیں. تفتیشی حکام نے بتایا کہ CCTV کیمروں کی مدد سے واردات میں ملوث 4 میں سے 1 دہشت گرد کی نشاندہی ہو گئی. دہشت گرد کا تعلق افغانستان سے ہے. ابتدائی تفتیش کے مطابق بظاہر منصوبہ بندی افغانستان میں کی گئی. مولانا ادریس کی نماز جنازہ آبائی علاقے ترنگزئی میں ادا کی گئی. واقعے کے خلاف JUI نے کل خیبر پختونخوا میں احتجاج کا اعلان کیا ہے. وزیر اعظم نے مولانا فضل الرحمان کو فون کر کے مولانا محمد ادریس کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا. سکھر میں غیرت کے نام پر لڑکی کے قتل کا معاملہ، سرکار کی مدعیت میں شوہر اور ماموں سمیت 4 افراد کے خلاف مقدمہ درج، آلائے قتل برآمد، 2 ملزم گرفتار، 1 ملزم کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. چھانگرو تھانے کی حدود میں غیرت کے نام پر لڑکی گلا بھارو کو قتل کیا گیا. SSP سکھر نے بتایا مقتولہ کو گولیاں ماری گئیں. شوہر اور ماموں مولا بخش کو گرفتار کر لیا گیا. 10 روز قبل گھریلو تشدد سے تنگ خاتون تھانے پہنچی. پولیس نے عدالت میں پیش کیا. جان کے خطرے کے پیش نظر دارالامان بھیجنے کا حکم دیا گیا. والد کی یقین دہانی، منت سماجر اور خاتون کی درخواست پر عدالت نے اسے والد کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی. 2 روز پہلے لڑکی کو قتل کر دیا گیا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.